जिस वक्त हम मौजूद हैं जमीयत उलमा इस्लाम मुल्तान के ऑफिस में और हमारे सामने तशरीफ़ रखते हैं जनाब जमीयत उलमा इस्लाम मुल्तान के अमीर अल्लामा एयाजुल हक कासमी साहब। एयाजुल हक कासमी साहब गुज़श्ता 3 साल से जो है जमीयत उलमा इस्लाम मुल्तान के अमीर और आपके दौरे अमारत में मुल्तान में जमीयत उलमा इस्लाम ने भरपूर किरदार अदा किया है। आपने मिंबर साजी मुहिम की और बहुत सारे जो जलसे हैं मौलाना फजल रहमान के आपकी ज़ेर सदारत जहाँ पे मुनक़िद हुए हैं और जमीयत उलमा इस्लाम ने जो है यहाँ पे बड़ा अच्छा वक्त गुजारा। और इनका सबसे अच्छा ये है कि इन्होंने जो अपनी तंजीम साजी है वो ऐसे तरीके से मुकम्मल की है। एयाजुल हक कासमी साहब मुल्क के हालात के हवाले से भी गहरी नज़र रखते हैं। हम बात करेंगे एयाजुल हक कासमी साहब से कि कसब इस वक्त जो मुल्क के हालात चल रहे हैं, अफरा तफरी है, शोर शराबा है, इस हवाले से जमीयत उलमा इस्लाम का क्या मौक़िफ़ है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो राना साहब आपका शुक्रगुज़ार हूँ। आपने हमारी आवाज़ जो है वह आवाम तक पहुँचाने के लिए मौका फ़राहम किया। इस वक्त जो हालात चल रहे हैं पाकिस्तान में बदअमनी, और ज़ाहिर सी बात है इस बदअमनी का असर मईशत पर होता है। और इस वक्त पूरी दुनिया में जो जंग चल रही है वो असले की नहीं है बल्कि मईशत और तहज़ीब की है। तो जमीयत उलमा इस्लाम के कायद हज़रत मौलाना फजल रहमान साहब जो कि पाकिस्तान के बड़े सियासतदान हैं और जमीयत उलमा इस्लाम एक बड़ी क़ुव्वत है, तो हज़रत मौलाना ने शुरू दिन से ये कहा था कि इस वक्त मईशत की जंग है। 10 साल पहले अगर आप मौलाना के इंटरव्यूज़ देखें तो उसमें यही है कि इस वक्त जो हालात जिस डगर पे चल रहे हैं वो ये बता रहे हैं कि पाकिस्तान की मईशत को तबाह करने के लिए और पाकिस्तान की तहज़ीब को तबाह करने के लिए ये इस तरह के हालात बनाए जा रहे हैं। और अपने गैर मुल्की एजेंट जो हैं वो अपने मोरे इस्तेमाल करके पाकिस्तान के अंदर बदअमनी चाहते हैं। जमीयत उलमा इस्लाम या मजहबी या बाकी सियासी जमातें कुछ इस तरह हैं जो शुरू दिन से ये चाह रही थी कि बदअमनी ना हो बल्कि अमन व अमान की सूरत हाल बरकरार हो। ज़ाहिर सी बात है जहाँ पर अमन होगा वहाँ पर मईशत मुस्तहकम होगी, अगर अमन नहीं होगा तो मईशत तबाह होगी, जब मईशत तबाह होगी तो खाना जंगी होगी। बहरहाल मैं सलाम पेश करता हूँ सियासी जमातों को भी, और ख़ुसूसन जो परसों के हालात जिस तरीके से हुए इमरान खान साहब की गिरफ़्तारी के बाद, वो ये है कि फ़ौज एक अहम इदारा, उसने जो इस वक्त किरदार अदा किया है वो खूबसूरत किरदार अदा किया है। कोर कमांडर के घर पर हमला, कोर कमांडर के घर का जलाओ घिराओ, इस तरीके से हालात और इतनी बड़ी जो है वो ताकत, और वो खामोशी से बैठी है, तो इसका मतलब ये है कि उन्होंने तहम्मुल का मुजाहरा किया। हालांकि अगर वो चाहते तो 1 मिनट में रद्द अमल पेश कर सकते थे, लेकिन मैं इस वक्त अस्करी क़यादत को भी सलाम पेश करता हूँ और उनके तमाम ज़िम्मेदारान को भी सलाम पेश करता हूँ। बहरहाल हम ये चाह रहे हैं कि पाकिस्तान इसका मुतहम्मिल नहीं है, और जो कुछ हुआ हम इसके पेश नज़र इदारों से ये मुतालबा करते हैं कि शरपसंद अनासिर और इस तरीके से जो तंजीमें या जो जमातें पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम, मईशत को गैर मुस्तहकम करना चाह रही हैं, उनके साथ आइन जो कहता है वो रवैया इख्तियार किया जाए। और एक बात राना साहब मैं आपसे करता हूँ, हज़रत मौलाना की कल की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो बड़ी अहम थी। हज़रत मौलाना फजल रहमान साहब ने फरमाया था कि जितनी जमातों को पाकिस्तान के अंदर कल अदम करार दिया गया, उसकी बुनियाद क्या थी? उसकी बुनियाद यही थी कि वो इदारों के साथ टकराए, आर्मी के साथ टकराए, कौमी अमलाक को नुकसान पहुंचाया, आइन की धज्जियां उड़ाई, इसी बुनियाद पर उनको कल अदम करार दिया गया। अगर उन जमातों को कल अदम करार दिया जाता है तो उन्होंने इन लोगों ने जो परसों हुआ, इन लोगों ने तो उन जमातों से भी बढ़कर इक़दाम किया। कोर कमांडर के घर पर हमला आपने पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं सुना होगा। बहरहाल हम ये चाह रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर अमन व अमान की सूरत हाल हो, और वो उस वक्त होगी जब पाकिस्तान के दुश्मनों पर कड़ी नज़र रखी जाएगी। अच्छा कैसा गुज़श्ता 1 साल से जो है जमीयत उलमा इस्लाम इक़्तिदार में है नून लीग पीपल्स पार्टी के साथ, और गुज़श्ता 1 साल से महंगाई बहुत ज़्यादा है, अवाम शदीद परेशानी का शिकार है। क्या आप समझते हैं कि जो परसों वाला जो एहतजाज हुआ PTI का, उसके साथ महंगाई, बेरोज़गारी, गुर्बत के मारे लोग बड़ी तादाद में शरीक थे, और आपकी जमात या मौजूदा दौरे इक़्तिदार में लोग बैठे, उनसे गरीब अवाम के लिए कोई इक़दामात नहीं हो सके हैं? जी देखें इरफान भाई, गुजारिश ये है कि जो कुछ इस वक्त मईशत के हवाले से मुल्की हालात चल रहे हैं, शुरू दिन से हम ये कह रहे थे कि अगर ये बरसरे इक़्तिदार आते हैं तो मईशत बर्बाद होगी, मुल्क पाकिस्तान में अमन व अमान की सूरत हाल अबतर होगी, और वही हुआ। जो इस वक्त महंगाई है, असल में हर बंदा जानता है, हर समझदार आदमी आप जानते हैं
ٹھیک ہے، سوال بھی بنتا ہے آپ کا، لیکن آپ جانتے ہیں اس بات کو کہ یہ جو کچھ اس وقت معیشت کی جو حالات ہیں وہ پچھلی حکومت جو تھی، یعنی پی ٹی آئی کی جو حکومت تھی، ان کے معاہدات تھے، اسی کی وجہ سے یہ ہے۔ باقی عوام الناس جو ہے اگر ان کے ساتھ نکل رہی ہے تو ہمیشہ اس نے ایک پاکستانی سیدھے سادے لوگوں کو اس نے دھوکہ دیا، اور دھوکے میں وہ نوجوان، وہ مرد جو ہے وہ اس کے ساتھ ہوئے۔ بہرحال اس وقت اب پاکستانی قوم سمجھ رہی ہے کہ اگر پاکستان کو اتنے برے حالات سے اگر کوئی نکال سکتا ہے تو پی ڈی ایم ہی نکال سکتی ہے، اور انشاءاللہ آپ تسلی رکھیں پاکستان بہتری کی طرف جائے گا، لیکن اس صورت میں بہتری کی طرف جائے گا جو پاکستان میں شر پسند عناصر جنہوں نے پرسوں یہ کچھ کیا ہے ان کو قانون کے مطابق ان کو پاکستان کے اندر جو ہے وہ سائیڈ پہ کیا جائے، تب جا کر پاکستان میں امن بھی بحال ہوگا اور معیشت بھی انشاءاللہ بہتر ہوگی۔ اب جو پی ڈی ایم نے جو معاہدات کیے ہیں، ظاہر سی بات ہے اس معاہدات کا اثر نچلی سطح تک ایک ٹائم لگے گا، اس کے لیے انشاءاللہ پاکستان کے حالات بہتر ہوں۔ حضرت آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو اس وقت ملک کے اندر لوگ پریشان ہیں، کوئی پی ڈی ایم کے پاس اس طرح کے اقدامات ہیں کہ وہ عوام کو ریلیف دے سکے؟ جی آپ نے ظاہر سی بات ہے آپ میڈیا سے ریلیٹڈ ہیں، جو نئے معاہدات ہوئے ہیں ان کی روشنی میں انشاءاللہ پیٹرول بھی کچھ ماہ تک جو ہے وہ کم ہوگا، اس کا ریٹ بھی کم ہوگا، اور باقی چیزیں بھی انشاءاللہ ان کی ریٹ میں بھی کمی آئے گی، اور لوگوں کو روزگار بھی ملے گا، انشاءاللہ بہتر ہوگا۔ اچھا احمد صاحب، مختلف سیاسی سماجی جماعتوں کی جانب سے جو ہے پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے جو ہے ریلیاں نکالی جا رہی ہیں، تو جمعیت علماء اسلام کا کوئی اس طرح کا بھی کوئی پلان ہے کہ پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے کوئی ریلی نکالی جائے گی؟ ہم اداروں کا احترام کرتے تھے اور کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے۔ بحیثیت ادارہ ہم اس پر کسی طرح کی بھی گندی آنکھ اور میلی آنکھ برداشت نہیں کر سکیں گے، اور نہ کی ہم نے، اور آئندہ بھی نہیں کریں گے۔ اس وقت بھی ہم بحیثیت ادارہ کے، عسکری ادارے کو ہم بچانا چاہ رہے ہیں، عسکری اداروں کے بحیثیت ادارے کے وہ ہم اس کو بچائیں گے۔ اگر اس ادارے کے اندر کچھ لوگ ایسے ہیں تو ہم ان کی مخالفت کرتے ہیں۔ بہرحال بحیثیت ادارہ اگر یہ ادارہ نہیں ہے، اگر یہ ادارہ مستحکم نہیں ہے تو پاکستان کہاں رہے گا؟ پاکستان میں امن کہاں رہے گا؟ پاکستان کی جغرافیائی سرحدیں کہاں جو ہے وہ محفوظ رہیں گی؟ تو انشاءاللہ ہم پاک آرمی کے ساتھ ہیں، ہم اداروں کے ساتھ ہیں اور ان کا تحفظ کریں گے۔ یہی تو بات تھی کہ یہ لوگ جو شرپسند عناصر ہیں انہوں نے بحیثیت ادارے کو برباد کرنے کی کوشش کی، لیکن ہم نے ان کو بچانے کی کوشش کی اور بچائیں گے انشاءاللہ۔ ہم آج بھی آرمی کے ساتھ ہیں۔ آج کے جو حالات ہم دیکھ رہے ہیں اس میں جمعیت علماء اسلام اس وقت کہاں کھڑی ہوئی ہے؟ جمعیت علماء اسلام آپ سمجھتے ہیں، جمعیت علماء اسلام پاکستان کی اس وقت سیاسی اور مذہبی بڑی جماعتوں میں ہے، اور اس وقت مولانا ہی قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے وہ پاکستان کو صحیح ڈگر پر لانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ اگر باقی جماعتیں بھی، ہم انکار نہیں کرتے ہیں، باقی تمام سیاسی اور مذہبی جماعتیں پاکستان کی خیر خواہ ہیں، پاکستان محب وطن ہیں، لیکن اس وقت تو آپ کے ادارے بھی یہ کہہ چکے ہیں کہ اگر پاکستان کے اندر مذہبی اور سیاسی جماعت میں سب سے زیادہ اگر کوئی خیر خواہ جماعت ہے تو وہ جمعیت علماء اسلام ہے، اور ان کے قائد حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں۔ جی اب جمعیت علماء اسلام جو ہے پاکستان کی محب وطن جماعت، اور جمعیت نے ہمیشہ پاکستان کی نظریاتی صنعتوں کی حفاظت کے لیے بھرپور کردار ادا کیا، اور مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ ملک کو اس وقت صحیح پوزیشن کے اندر لے کے جا رہے ہیں۔ جو شرپسند عناصر ہیں انہوں نے اداروں کے اوپر حملہ کیا، اور اداروں پر حملہ کرنے والوں کو قوم کبھی معاف نہیں کرے گی۔ کیمرہ مین شبیر بھٹی کے ساتھ رانا عرفان اسلام، انفو نیوز، ملتان۔